हाय दिल ही तो है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल दिल ही तो है कि आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शान से सरबीना के पास जाती है और कहती है कि मैंने कितनी कोशिश की सरमद को अपना बनाने की, लेकिन मैं हर बार नाकाम हुई क्योंकि सरमद मुझसे मोहब्बत ही नहीं करता और मेरी वजह से तुम्हें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मेरी ही वजह से तुम अपने अब्बू की मोहब्बत से महरूम रही। मैं तुमसे माफ़ी मांगने आई हूँ, मुझे माफ़ कर दो। तो सबरीना कहती है कि तुम्हें अपनी गलतियों का एहसास हो गया है, यही बहुत बड़ी बात है। मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। और उसी वक्त वहाँ पर शानज़े की अम्मी भी आ जाती है और सबरीना से कहती है कि शानज़े बिल्कुल ठीक कर रही है, हमारी वजह से तुम्हें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मैं भी तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ, मुझे माफ़ कर दो। मुझे शानज़े की तरह तुम्हें भी अपनी बेटी समझना चाहिए था। मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, मुझे माफ़ कर दो। तो सबरीना कहती है कि जो कुछ हो चुका है उसे तो हम ठीक नहीं कर सकते, लेकिन हम ये जरूर कोशिश कर सकते हैं कि आगे कोई गलती ना हो। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शानज़े सरमद के पास जाती है और सरमद से कहती है कि सरमद मुझे माफ कर दो, तुमने मुझसे शादी करने से साफ इनकार कर दिया था, लेकिन मैं ही थी जो तुम्हारे पीछे पड़ी हुई थी। मुझे पहले जैसी दोस्त बना लो। तो सरमद कहता है कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया, जैसे हमारी पहले दोस्ती थी अब भी वैसा ही रहेगी। हम दोस्त थे, हैं और रहेंगे। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि मोहित खुला के पेपर्स फाड़ देता है और सबरीना के पास जाता है और कहता है कि मुझे माफ कर दो सबरीना, मैं मजीद तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। मुझे एहसास हो चुका है कि मैंने तुम्हें घर से निकाल कर बहुत बड़ी गलती की। अब मैं यहाँ तुम्हें वापस लेने के लिए आया हूँ। तो सबरीना कहती है कि आप तो अबीरा के साथ खुश थे, तो आपको मेरी क्या जरूरत है। तो मोहित कहता है कि मैं सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ, ना कि अबीरा से। मोहित सबरीना से कहता है कि बस बहुत हो गया, अब मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तो सबरीना कहती है कि मैंने भी ये दिन आपके बगैर बहुत मुश्किल से गुजारे हैं, मैं भी आपसे मोहब्बत करती हूँ और आपके बगैर नहीं रह सकती। इसके बाद सबरीना मोहित के साथ उसके घर चली जाती है और दोनों खुशी खुशी एक साथ रहते हैं। सब अपनी जिंदगी में बहुत खुश होते हैं सिवाय अबीरा के। अबीरा अकेली रह जाती है, उसका कोई साथ नहीं देता। और इसी तरह होगा इस ड्रामा सीरियल का हैप्पी एंड। शानज़े सबरीना के पास जाती है और कहती है कि मैंने कितनी कोशिश की सरमद को अपना बनाने की, लेकिन मैं हर बार नाकाम हुई क्योंकि सरमद मुझसे मोहब्बत ही नहीं करता और मेरी वजह से तुम्हें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मेरी ही वजह से तुम अपने अब्बू की मोहब्बत से महरूम रही। मैं तुमसे माफ़ी मांगने आई हूँ, मुझे माफ़ कर दो। तो सबरीना कहती है कि तुम्हें अपनी गलतियों का एहसास हो गया है, यही बहुत बड़ी बात है। मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। और उसी वक्त वहाँ पर शानज़े की अम्मी भी आ जाती है और सबरीना से कहती है कि शानज़े बिल्कुल ठीक कर रही है, हमारी वजह से तुम्हें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मैं भी तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ, मुझे माफ़ कर दो। मुझे शानज़े की तरह तुम्हें भी अपनी बेटी समझना चाहिए था। मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, मुझे माफ़ कर दो। तो सबरीना कहती है कि जो कुछ हो चुका है उसे तो हम ठीक नहीं कर सकते, लेकिन हम ये जरूर कोशिश कर सकते हैं कि आगे कोई गलती ना हो। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शानज़े सरमद के पास जाती है और सरमद से कहती है कि सरमद मुझे माफ कर दो, तुमने मुझसे शादी करने से साफ इनकार कर दिया था, लेकिन मैं ही थी जो तुम्हारे पीछे पड़ी हुई थी। मुझे पहले जैसी दोस्त बना लो। तो सरमद कहता है कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया, जैसे हमारी पहले दोस्ती थी अब भी वैसा ही रहेगी। हम दोस्त थे, हैं और रहेंगे। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि मोहित खुला के पेपर्स फाड़ देता है और सबरीना के पास जाता है और कहता है कि मुझे माफ कर दो सबरीना, मैं मजीद तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। मुझे एहसास हो चुका है कि मैंने तुम्हें घर से निकाल कर बहुत बड़ी गलती की। अब मैं यहाँ तुम्हें वापस लेने के लिए आया हूँ। तो सबरीना कहती है कि आप तो अबीरा के साथ खुश थे, तो आपको मेरी क्या जरूरत है। तो मोहित कहता है कि मैं सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ, ना कि अबीरा से। मोहित सबरीना से कहता है कि बस बहुत हो गया, अब मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तो सबरीना कहती है कि मैंने भी ये दिन आपके बगैर बहुत मुश्किल से गुजारे हैं, मैं भी आपसे मोहब्बत करती हूँ और आपके बगैर नहीं रह सकती। इसके बाद सबरीना मोहित के साथ उसके घर चली जाती है और दोनों खुशी खुशी एक साथ रहते हैं। सब अपनी जिंदगी में बहुत खुश होते हैं सिवाय अबीरा के। अबीरा अकेली रह जाती है, उसका कोई साथ नहीं देता। और इसी तरह होगा इस ड्रामा सीरियल का हैप्पी एंड। शानज़े सबरीना के पास जाती है और कहती है कि मैंने कितनी कोशिश की सरमद को अपना बनाने की, लेकिन मैं हर बार नाकाम हुई क्योंकि सरमद मुझसे मोहब्बत ही नहीं करता और मेरी वजह से तुम्हें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मेरी ही वजह से तुम अपने अब्बू की मोहब्बत से महरूम रही। मैं तुमसे माफ़ी मांगने आई हूँ, मुझे माफ़ कर दो। तो सबरीना कहती है कि तुम्हें अपनी गलतियों का एहसास हो गया है, यही बहुत बड़ी बात है। मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। और उसी वक्त वहाँ पर शानज़े की अम्मी भी आ जाती है और सबरीना से कहती है कि शानज़े बिल्कुल ठीक कर रही है, हमारी वजह से तुम्हें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मैं भी तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ, मुझे माफ़ कर दो। मुझे शानज़े की तरह तुम्हें भी अपनी बेटी समझना चाहिए था। मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, मुझे माफ़ कर दो।
تو سبرینا کہتی ہے کہ جو کچھ ہو چکا ہے اسے تو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ ضرور کوشش کر سکتے ہیں کہ آگے کوئی غلطی نہ ہو۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شانزی سرمد کے پاس جاتی ہے اور سرمد سے کہتی ہے کہ سرمد مجھے معاف کر دو، تم نے مجھ سے شادی کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا، لیکن میں ہی تھی جو تمہارے پیچھے پڑی ہوئی تھی، مجھے پہلے جیسی دوست بنا لو۔ تو سرمد کہتا ہے کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا، جیسے ہماری پہلے دوستی تھی اب بھی ویسا ہی رہے گی، ہم دوست تھے ہیں اور رہیں گے۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ موہت کھلا کے پیپرز پھاڑ دیتا ہے اور سبرینا کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دو سبرینا، میں مزید تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں تم سے محبت کرتا ہوں، مجھے احساس ہو چکا ہے کہ میں نے تمہیں گھر سے نکال کر بہت بڑی غلطی کی، اب میں یہاں تمہیں واپس لینے کے لیے آیا ہوں۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ آپ تو ابیرا کے ساتھ خوش تھے تو آپ کو میری کیا ضرورت ہے؟ تو موہت کہتا ہے کہ میں صرف تم سے محبت کرتا ہوں نہ کہ ابیرا سے۔ موہت سبرینا سے کہتا ہے کہ بس بہت ہو گیا، اب میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ میں نے بھی یہ دن آپ کے بغیر بہت مشکل سے گزارے ہیں، میں بھی آپ سے محبت کرتی ہوں اور آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اس کے بعد سبرینا موہت کے ساتھ اس کے گھر چلی جاتی ہے اور دونوں خوشی خوشی ایک ساتھ رہتے ہیں، سب اپنی زندگی میں بہت خوش ہوتے ہیں سوائے ابیرا کے۔ ابیرا اکیلی رہ جاتی ہے، اس کا کوئی ساتھ نہیں دیتا، اور اسی طرح ہوگا اس ڈرامہ سیریل کا ہیپی اینڈ۔ شانزی سبرینا کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے کتنی کوشش کی سرمد کو اپنا بنانے کی، لیکن میں ہر بار ناکام ہوئی کیونکہ سرمد مجھ سے محبت ہی نہیں کرتا، اور میری وجہ سے تمہیں کتنی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا، میری ہی وجہ سے تم اپنے ابو کی محبت سے محروم رہی، میں تم سے معافی مانگنے آئی ہوں، مجھے معاف کر دو۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ تمہیں اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے، یہی بہت بڑی بات ہے، میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ اور اسی وقت وہاں پر شانزی کی امی بھی آ جاتی ہے اور سبرینا سے کہتی ہے کہ شانزی بالکل ٹھیک کر رہی ہے، ہماری وجہ سے تمہیں کتنی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا، میں بھی تم سے معافی مانگنا چاہتی ہوں، مجھے معاف کر دو، مجھے شانزی کی طرح تمہیں بھی اپنی بیٹی سمجھنا چاہیے تھا، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، مجھے معاف کر دو۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ جو کچھ ہو چکا ہے اسے تو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ ضرور کوشش کر سکتے ہیں کہ آگے کوئی غلطی نہ ہو۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شانزی سرمد کے پاس جاتی ہے اور سرمد سے کہتی ہے کہ سرمد مجھے معاف کر دو، تم نے مجھ سے شادی کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا، لیکن میں ہی تھی جو تمہارے پیچھے پڑی ہوئی تھی، مجھے پہلے جیسی دوست بنا لو۔ تو سرمد کہتا ہے کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا، جیسے ہماری پہلے دوستی تھی اب بھی ویسا ہی رہے گی، ہم دوست تھے ہیں اور رہیں گے۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ موہت کھلا کے پیپرز پھاڑ دیتا ہے اور سبرینا کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دو سبرینا، میں مزید تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں تم سے محبت کرتا ہوں، مجھے احساس ہو چکا ہے کہ میں نے تمہیں گھر سے نکال کر بہت بڑی غلطی کی، اب میں یہاں تمہیں واپس لینے کے لیے آیا ہوں۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ آپ تو ابیرا کے ساتھ خوش تھے تو آپ کو میری کیا ضرورت ہے؟ تو موہت کہتا ہے کہ میں صرف تم سے محبت کرتا ہوں نہ کہ ابیرا سے۔ موہت سبرینا سے کہتا ہے کہ بس بہت ہو گیا، اب میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ میں نے بھی یہ دن آپ کے بغیر بہت مشکل سے گزارے ہیں، میں بھی آپ سے محبت کرتی ہوں اور آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اس کے بعد سبرینا موہت کے ساتھ اس کے گھر چلی جاتی ہے اور دونوں خوشی خوشی ایک ساتھ رہتے ہیں، سب اپنی زندگی میں بہت خوش ہوتے ہیں سوائے ابیرا کے۔ ابیرا اکیلی رہ جاتی ہے، اس کا کوئی ساتھ نہیں دیتا، اور اسی طرح ہوگا اس ڈرامہ سیریل کا ہیپی اینڈ۔ شانزی سبرینا کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے کتنی کوشش کی سرمد کو اپنا بنانے کی، لیکن میں ہر بار ناکام ہوئی کیونکہ سرمد مجھ سے محبت ہی نہیں کرتا، اور میری وجہ سے تمہیں کتنی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا، میری ہی وجہ سے تم اپنے ابو کی محبت سے محروم رہی، میں تم سے معافی مانگنے آئی ہوں، مجھے معاف کر دو۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ تمہیں اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے، یہی بہت بڑی بات ہے، میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ اور اسی وقت وہاں پر شانزی کی امی بھی آ جاتی ہے اور سبرینا سے کہتی ہے کہ شانزی بالکل ٹھیک کر رہی ہے، ہماری وجہ سے تمہیں کتنی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا، میں بھی تم سے معافی مانگنا چاہتی ہوں، مجھے معاف کر دو، مجھے شانزی کی طرح تمہیں بھی اپنی بیٹی سمجھنا چاہیے تھا، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، مجھے معاف کر دو۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ جو کچھ ہو چکا ہے اسے تو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ ضرور کوشش کر سکتے ہیں کہ آگے کوئی غلطی نہ ہو۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شانزی سرمد کے پاس جاتی ہے اور سرمد سے کہتی ہے کہ سرمد مجھے معاف کر دو، تم نے مجھ سے شادی کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا، لیکن میں ہی تھی جو تمہارے پیچھے پڑی ہوئی تھی، مجھے پہلے جیسی دوست بنا لو۔ تو سرمد کہتا ہے کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا، جیسے ہماری پہلے دوستی تھی اب بھی ویسا ہی رہے گی، ہم دوست تھے ہیں اور رہیں گے۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ موہت کھلا کے پیپرز پھاڑ دیتا ہے اور سبرینا کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دو سبرینا، میں مزید تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں تم سے محبت کرتا ہوں، مجھے احساس ہو چکا ہے کہ میں نے تمہیں گھر سے نکال کر بہت بڑی غلطی کی، اب میں یہاں تمہیں واپس لینے کے لیے آیا ہوں۔ تو سبرینا کہتی ہے کہ آپ تو ابیرا کے ساتھ خوش تھے تو آپ کو میری کیا ضرورت ہے؟ تو موہت کہتا ہے کہ میں صرف تم سے محبت کرتا ہوں نہ کہ ابیرا سے۔ موہت سبرینا سے کہتا ہے کہ
बस बहुत हो गया, अब मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तो सबरीना कहती है कि मैंने भी ये दिन आपके बगैर बहुत मुश्किल से गुजारे हैं, मैं भी आपसे मोहब्बत करती हूँ और आपके बगैर नहीं रह सकती। इसके बाद सबरीना मोहित के साथ उसके घर चली जाती है और दोनों खुशी खुशी एक साथ रहते हैं। सब अपनी जिंदगी में बहुत खुश होते हैं सिवाय अबीरा के। अबीरा अकेली रह जाती है, उसका कोई साथ नहीं देता। और इसी तरह होगा इस ड्रामा सीरियल का हैप्पी एंड। शान